चपल चितर चित चोर, एक बार उत्साह से देख ले मेरी ओर, मझधार में मेरी नौका है, तू पार लगा दे ऐसी दे, जिस राह सच्ची चाहत हो वो राह दिखा दे ऐसी दे, कर कृपा दृष्टि मेरे पे कंचित मुस्का दे ऐसी दे, बस यही आरजू है मेरी दीदार दिखा दे ऐसी दे, इते मुझे आशा है कि तूने कुछ सोच समझ कर नतीजा निकाला होगा। अरे ओ अधर्मी, ना जाने तेरा यहां से कब मुंह काला होगा। आखिर आखिर तो कब तक अपनी जिद निभाएगी। जब तक ये जान इस शरीर से निकल नहीं जाएगी। जिनके और तेरा ध्यान है उनके तो फरिश्ते भी यहाँ कदम नहीं रख सकते। अगर वो यहाँ कदम नहीं रख सकते तो तुम भी स्वर्ग का मार्ग बंद नहीं कर सकते। सीते, मुझे तो तेरी दशा पर दया आती है, जरा अपने परिणाम को सुधारो। बजाए मेरी दशा पे रहम करने से अच्छा है कि तुम अपनी दशा को संभालो। सीते, क्या करो ये मेरा दिल दीवाना हुआ, क्या करो ये मेरा दिल दीवाना दीवाना हुआ।
कठोरता से ही काम लेना होगा। नर्मता से तेरा जनून नहीं निकलेगा। अरे ओ कायर, तेरी तो ताकत ही क्या है, परमेश्वर भी मेरे इस ख्याल को बदल नहीं सकते। सीते हुआ हूं मोहित तेरा, खुदी को अपनी भुला भुला कर जरा दया करो संग दिल, न मार मुझे तू रुला रुला कर। खड़ी सराने अजर ये कहती है, शाना तेरा हिला हिला कर, ना पाएगा सुख कभी तू किसी के दिल को डरा डरा कर। नहीं तो समझी कि कौन हूं मैं, डरा की तस्मे बहा बहा कर। खड़ी है तो सिर्फ बहुत सी दातियां, सिरों को अपने झुका झुका कर। ऐ पापी ना हेठ इतना, किसी को इतना सता सता कर, यह तेरे सब बल निकाल देगा, चरक चरक पर चढ़ा चढ़ा कर। खंजर मान जा भी, कहूं मत तुझे सुना सुना कर, यही दृंदों को डाल दूंगा टुकड़े तेरे बना बना कर। तू मिटा ले अपना भरम खुशी से, तू जोर अपना दिखा दिखा कर। अरे ओ कायर, भला तू किसे डराता है, ये खंजर अपना दिखा दिखा कर। सीते तू फूल है मगर तुझ में खुशबू नहीं, तू विद्वान है मगर तुझ में इंसानियत की खून नहीं। तेरे पहलू में दिल नहीं, एक पत्थर का टुकड़ा है। हाँ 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 हाँ, ये पत्थर का टुकड़ा ही अच्छा है, तुझ जैसे ना जाने हजारों भ्रष्ट दिलों से, जिसमें ना जाने खून की जगह जहर भरा हुआ है। बस बस ओ बदलगाम, जरा अपनी जुबान को थाम। मैंने अपनी जुबान को बहुत संभाला और आज तक कोई भी शब्द अपने मुख से नहीं निकाला। जो कुछ भी तूने कहा मैंने ठंडे दिमाग से सहा, लेकिन कब तक और कहां तक सहन करने की भी कोई सीमा होती है। नहीं मालूम कब तेरी खत्म गुफ्तार होवेगी, समझ जा मान जा वरना रुस्वा सरे बाजार होवेगी। नहीं मालूम कब तेरी खत्म तकरार होवेगी, तू अब सुन ले या फिर सुन ले मेरी इनकार होवेगी। तेरे जैसी बहुत सी सरकसों को आज माया मैंने, मेरे चरणों में एक दिन तू तरे धाम होवेगी। उधर जो राज हट है इधर भी राज हट है त्रिया का, ना देखूंगी दोनों में से किसकी हार होवेगी। तो जिद कर ले या हट कर ले, परंतु एक दिन अवश्य ही तू भुजा की रावण हार होवेगी। दो ही चीजें हैं लग सकती सीता की गर्दन को, भुजा रघुवर की होवेगी या तेरी तलवार होवेगी। सीते इसी में तेरी बेहतरी है कि मान ले अब भी मेरा कहना, वरना मेरे खंजर से तू कतले सरे हाम होवेगी। जुलम करता है अबला जान कर तू, इस कदर मुझ पर तेरी नैया भी पड़ी मझधार होवेगी। सीते मैं तुम्हें
2 ماہ کی مہلت اور دیتا ہوں اس کے پشچات راون اپنا روپ تیر کو دکھائے گا اور پھر میں جبردستی تجھے اپنے دل کے مندر کی رانی بناؤں گا کیونکہ یہ سنسار جانتا ہے کہ راون کا سنسار کی سبھی سندر وستوں پر ادھیکار ہے راون کے لیے کچھ بھی پرایا نہیں ہے جے شنکر کی آپ کے خیال سے لنکا میں سیتا کی سدھ لینے کے لیے کسے بھیجا جائے پربھو ابھی سوچ کے بتاتا ہوں प्रभु मेरे ख्याल से आप लंका में हनुमान जी को भेजिए वो बहुत ही समझदार हैं और उन्हें ज्ञान भी है मेरे ख्याल से तो माता सीता का हनुमान ही पता लगा सकते हैं क्योंकि वो आपके प्यारे भक्त भी हैं सुग्रीव जी आप सत्य कहते हैं मैं महावीर जी को ही लंका में भेजता हूं और मेरी प्राणों से प्यारी सीता की पता लगाकर आएंगे कि सीता वहां कुशल तो है हे महावीर जी आप जाइए आपसे समझदार और कोई नहीं है आप जाइए लंका में जाइए और सीता की सुध लेकर आइए स्वामी हम सच्चे सेवक हैं सेवा पर ध्यान लगा देंगे जो काम आप करने आए हम उसमें हाथ बढ़ा देंगे सारे सुख का बलिदान करें माता का पता लगाने को सारा जीवन कुर्बान करें धरती का भार हटाने को जिस दुष्ट ने सीता हन किया हम उसका दिया बुझा देंगे कर्ता कारण तो आप है प्रभु जाहिर में हम दिखला देंगे प्रभु ढूंढू पृथ्वी आकाश तलक जाकर पाताल में ढूंढूंगा मैं जब तक है जान में जान प्रभु माता को हर हाल में ढूंढूंगा प्रभु मैं चला तो जाता हूं पर आज तक कभी माता ने मुझे नहीं देखा और मैंने माता को नहीं देखा इसलिए प्रभु आप मुझे कोई ऐसी निशानी दे जिसे माता को इत्मीनान हो जाए कि मैं आपका दूत हूं ये लीजिए महावीर जी ये मुंदरी उस समय की है जब केवट ने नैया पार लगाई थी केवट को देने के लिए सीता ने ये मुंदरी हमें दी थी ये लीजिए ये सीता को दिखाओगे तो वो समझ जाएगी कि आप हमारे दूत हैं आज तो मैं अपनी अच्छी तरह से भूख मिटाऊंगा जी से बहुत है से हली बढ़िया बहन पहले इसको खाऊं ये इसको खाऊं
اگر چھوکرے ہر ایک کام کو کون جانے گا دنیا میں رام بھکت ہنومان کے نام کو جا شری رام جا شری رام رکو مہاراج میرے بخت کی جائے ہو کیا ہوا مانی ہمارے ہوتے ہوئے ایسی دردشا بنا کر یہاں آیا ہے مہاراج ہمارے پاس کسی نے اجار دیئے ہیں ایک بندریا کا بچہ ہے جو کبھی چھوٹا ہو جاتا ہے کبھی بڑا ہو جاتا ہے اس نے یوراج کو بھی مار دیا مہاراج افسوس مالک جو خبر تم نے ابھی مجھے سنائی ہے اس سے برا کچھ بھی نہیں ہو سکتا میرا بھائی اکشے کمار ایک ویر تھا پرنتو ابھی بچہ تھا چلو دیکھتا ہوں وہ کون سا وانر ہے جس نے اکشے کمار کی جان لی ہے ابھی اسے باندھ کر پیتا جی کے پاس لے کر چلتا ہوں چلو دکھاؤ مجھے کون ہے وہ جے شری رام اگر آپ کو رکو ابھی میں بلاتا ہوں یہیں رکنا جانا مت بولو جے شری رام او مالی کے بچے رکو ابھی کوئی تیر ہے تیرے پاس ہے لے کے آؤ نہیں ہے میں آپ سے یدھ کروں گا پرنتو میری ایک شرط ہے بولو شرط میں بعد میں بتاؤں گا یدھ شروع ختم شرط یہی تھی یہی شرط تھی جب میں بولوں گا یدھ شروع تو شروع جب میں کہوں گا ختم تو ختم کے بچے مجھے باتوں میں مت اجلا الجھا بولو سامنے آؤ بولو جائے شنکر جی یدھ شروع یدھ ختم بولو جائے شنکر جی یدھ ختم دیکھنا میں جیت گیا نا بولو جائے شری رام جائے شنکر یدھ ختم ابھی رکو وانر
के बच्चे, तू कौन है और कहां से आया है और इस चौक वाटिका में क्यों उधम मचा रखी है? अभी मुझे याद हुआ और मालिक ने बतलाया कि मेरे छोटे भाई को तुमने मारा, शायद तुम्हारी मौत का समय निश्चित हो चुका जो तुम इस वाटिका में आए हो। अभी चाहूं तो तुम्हें मारकर यही दफना सकता हूं, परंतु पिताजी के हुक्म से मुझे तुम्हें बांधकर वहां लेकर जाना होगा। तैयार रहो वानर। जब कोई पूछने वाला पूछेगा तो जवाब देंगे और पाई पाई का हिसाब देंगे। खड़ा हो शेर पिंजरे में तो वो पूर नहीं जाती, दिलावर की कजा के आगे भी वो पूर नहीं जाती। तो कौन कहां का है बनरे, वो छपना पता बता मुझको, जो बार गुजारा है मेरा, क्या कारण है बतला मुझको। या तूने लंका के राजा का नाम कान से सुना नहीं, इतना निर्लज ठीक हुआ आप मेरे प्रताप से डरा नहीं, मारा है अक्षेप कुमार मेरा प्रताप तेरा क्या हसर करूं। तुम्हें न्यायी होकर बतला तुझसे कैसा व्यवहार करूं। सचदानंद सर्वदानंद बल बुद्धि ज्ञान सागर है जो जो दशरथ अजल बिहारी है कहलाते है कुलभूषण। रीति थी जिन पे शिव लिखा और मारे थे ज
جنہوں نے خردوشن پھر اور یا کر لو تم جن کی ناری کو ہر لائے ہو میں انہیں رام کا سیوک ہوں جن سے تم بار بڑھائے ہو میں اس لنکا میں آیا تھا ماتا کا پتا لگانے کو اتنے میں بھوک لگی مجھ کو جی للچایا پھل کھانے کو شریمان کچھ تو کرو دھیان سب کو اپنا تن پیارا ہے جب انہوں نے مجھ کو مارا ہے تو میں نے بھی ان کو مارا ہے سمی سے گگن تلو سب رچنا آج مرشی میں ہے اگداری سوریہ چون سب اٹھے یاد مجھ ہی میں ہے میری ایک ہی تیاری کی جاتا دلاغ ناچنے لگتے ہیں تو پیر دیو دت میرے گھر پانی بھگتے ہیں بڑے ہنسی آتی ہے بڑی ہنسی آتی ہے تیری یہ اونٹ پٹان باتیں سن کر ارے او بہنر کیس گھمنڈ میں ہے تو سوامی کو اپنے سکھانے یان تپسوی بچوں سے ہم ٹارچوں کے ڈنکا والے تو نے جا ان کو ادھم کہا کچھ شان نہ ان کی کھٹی ہے کتنی بھی پھینکے دھول گئی وہ سورج تک نہیں پہنچتی ہے آگے مرتیو کے دن تیرے جس کارن تو سچی آیا ہے کہنا سنانا سب بے کار ہے میرا تو تو سچ مچ ہی بول رہا ہے میرا میری جو کرتا ہے تو کچھ ہی ہاتھ نہ آتا ہے تم اٹھی پادے آیا تھا اور ہاتھ پسارے جائے گا نہیں شرارت سے پا جاتا زبان اتنی چلا رہا میری عزت دکھا میں ملا رہا عزت عزت حرمت تو آپ کوئی قصور میرا بتا رہا عجب تماشا دیکھو یارو زمانہ کیسا آ رہا ارے نالائق بتا تو مجھ کو راب کس کا دکھا رہا میں وہ بلا ہوں جس کے پیسے پیدر آ رہا لوگ لوگ خود ہی دیکھ لیں گے تو اتنا کیوں دل ملا رہا کہے گی دیکھو دنیا چلا جا راون کہاں جا رہا نہیں اٹھایا جب تک میں نے کھنجر تو اتنا دل ملا رہا ارے بے ہودے تو اپنا تسول مجھ پر جما رہا تیرے جیسا پنڈے جو اپنی عمر پیشیوں میں گزار رہا تعجب ہے وہ مجھے بے ہدا کہہ کر بلا رہا ارے نالائق تو خواب کس کو دکھا رہا ہے میں وہ راون ہوں جس کے چہرے پر کار کی لاش نے رکھتا ہے چند دنوں میں ہوگا چرچا وہ دن نزدیک آ رہا کہے گی دیکھو دنیا جنازہ راون کہاں جا رہا اے رات سوا کے
है दिखने में सीधा सादा है वास्तव में बड़ा विवादी है निश्चय ही पूरा है उन दो तपस्वी बच्चों के बल कर सारी इसका कलम कर दो मेरी आंखों के आगे भाई साहब जरा सोचिए कुछ समझिए ऐसे सदा ग्रस्त नहीं कर पाते हम इन सूरो बीरों को ऐसी गलती मत करना कि अधिकारे इस दुनिया तुम राज बीरों को फिर बिन पूछे इस बैनर ने जो भाग जाता है मेरा अभी इसको निपुच्छा कर दो यही आदेश है हमारा की और तेल तेल चिराग बनाओ बांधो पूछ में बानर की और आग लगा कर छोड़ दो इस बानर की पूछ की जब जली पूछ से जाएगा जब जली भी पूछ से जाएगा को अपने भड़काएगा फिर उन दोनों तपस्वी बच्चों को युद्ध के लिए लेकर आएगा महामंत्री जाओ और इस बंदरिया के बच्चे की पूंछ को आग लगा दो जी महाराज Thank you.